अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद सलमान गुल। हयात मुस्तफ़ा राउंड 4 के साथ आपका खैर मकदम है। 3 राउंड आपने देखा मुतवातिर, बच्चों की परफॉर्मेंसेस भी देखी, उनकी सलाहियतें भी देखी और किस किस अंदाज से वो यहाँ पर हुस्न एहतमाम से स्पीचेस कर रहे हैं। सीरत तैयबा, सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से हयात मुस्तफ़ा, ये जो एक प्रोग्राम है, एक काविश है ARYQ-TV की, ये एक नॉन स्टॉप मोटिवेशन है। हमारी आने वाली नस्लों में ये जज्बा बेदार करना है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका हर उसका पहलू हमारे लिए रहनुमाई है, हिदायत है, भलाई है, निजात है, रोशनी है। तो उसको समझने के लिए अगर इस उम्र से ये जज्बा इनके दिलों में, जहनों में डाला जाएगा तो आगे जाकर ये माशरे के बहुत अच्छे अफराद साबित होंगे। और हमारा मुस्तक़बिल चूँकि ये बच्चे हैं, इसीलिए इन बच्चों में मोहब्बत रसूल का बेदार करना है या दाखिल करना यकीनन ये बहुत बड़ी सआदत और खुदा ताला का फ़ज़ल है। नाज़रीन किराम, हयात मुस्तफ़ा के राउंड 4 पर भी 4 बच्चे हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं। हमज़ा नसीम आज पार्टिसिपेट करेंगे और 13 साल इनकी उम्र है। अब्दुर्रहमान हमारे साथ हैं, अब्दुर्रहमान रहमानी, इनकी उम्र भी 13 साल है। आयशा सिद्दीकी जो कि 7 साल की नन्ही सी बच्ची है, और समीर शहजाद जिनकी उम्र 13 साल है। ये 3 बच्चे और एक नन्ही प्यारी सी बच्ची आज हमारे साथ परफॉर्म करने जा रहे हैं। एक मुकर्ररा और 3 मुकर्रर आज इस मुकाबले में मैदान में आपके सामने होंगे। देखते हैं कि कौन सा एक बच्चा वो खुशनसीब बच्चा होगा जो इस मुकाबले से डायरेक्टली क्वालिफाई कर जाएगा सेमीफाइनल राउंड हयात मुस्तफ़ा के लिए। तो आज भी एज़ यूजुअल हमारे साथ रफ़ीक़ ज़फ़र हैं, हमारे ARYQ-TV के एंकर पर्सन जनाब शाहिद मसरूर साहब, अस्सलाम वालेकुम। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा जो गेस्ट अपीयरेंस में हमारे मेहमान खुसूसी जनाब राना अशफाक रसूल ख़ां, मारूफ़ समाजी शख्सियत हैं और फ़र्ज़ंदान पाकिस्तान के नाम से एक तंजीम है जिसके आप चेयरमैन हैं। कई साल तक ज़कात व उसर कमेटी के आप चेयरमैन रहे हैं। आज बच्चों की हौसला अफजाई के लिए आपका कीमती वक्त हमें मुयस्सर आया, जनाब बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। परवरदिगार आपका आना मंजूर कबूल फरमाए। और नाज़रीन किराम, हमारे दूसरे मुनसिफ़ और मुनसिफ़ आला जनाब प्रोफेसर अनीस ज़ैदी साहब, जो कि बहुत ही शफ़क़त से, इंतहाई बारीक बीनी से और अपनी माहिराना सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए बच्चों पर निगाह रखे हुए हैं। जनाब अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, प्रोग्राम का हो रहा है बाकायदा आगाज़। मैं हमज़ा नसीम को दावत दे रहा हूँ, 13 साल इनकी उम्र है। अल्हम्दुलिल्लाहि दिल अबदाइल अफ़लाक वल अर्दीन वस्सलातु वस्सलामु अला मन काना नबिय्यन व आदम बैनल माइ वत्तीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व औलियाए उम्मतिहि व अहले सुन्नतिहि अजमईन। ला नबिय्य बअदहु व ला रसूल बअदहु हुवा रहमतुल लिल आलमीन व खातमुन नबिय्यीन। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। सदक़ल्लाहु मौलाना वल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीनुर रऊफ़ुर रहीम। व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीना वश्शाकिरीना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। सदर आली वक़ार, आकाए नामदार, मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस ज़िंदगी तमाम मुसलमानों के लिए मशाले राह, मीनारे नूर, नमूना कामिल है। ज़िंदगी के हर कदम पर, ज़िंदगी के हर मोड़ पर, ज़िंदगी के हर मामले में, ज़िंदगी के हर मसले में सरवरे कायनात, फ़ख्रे मौजूदात, महबूब रब्बिस समावात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा रहबरी और रहनुमाई के लिए मौजूद है। इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान का ऐलान हमारे सामने रखा कि लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, ताकि तुम्हारे लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बेहतरीन नमूना गए। हज़रात मोहतरम, पूरी इंसानी तारीख़ में सिर्फ़ और सिर्फ एक ज़िंदगी बतमामे और बकमाल महफूज है, और वो तक़द्दुस भरी ज़िंदगी मेरे आका व मौला अलैहिस्सलातु वस्सलाम की है। इस पाकीज़ा ज़िंदगी के एक एक लम्हे को तमाम तरक़ीदतों के साथ जमा किया गया है। इसके हालात, इसके सानिहात, इसकी बरक़ात, इसकी तजल्लियात, इसकी मुश्किलात, इसकी कुल्लियात और इसकी जुज़ियात तमाम की तमाम तारीख़ के सीने पर
آج بھی مرقوم ہیں اور کل آفتاب قیامت چمکنے تک پوری آب و تاب کے ساتھ موجود و محفوظ رہے گی۔ اسی منظر کو دیکھ کر امام اہل سنت امام عشق و محبت علیہ الرحمہ نے فرمایا کہ رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ۔ جناب رانا اشفاق رسول خان صاحب، آپ سے میں چاہتا ہوں کیسا محسوس کر رہے ہیں سر؟ پہلے تو تھینک یو سو مچ کہ آپ نے بچوں کے پر شفقت فرمائی، اور کیسا لگ رہا ہے یہ آپ؟ ماشاءاللہ جی، بہت اچھی تقریر، انداز بیاں بہت اچھا جی انشاءاللہ تعالی آگے چل کے بھی۔ اور اس مقابلے کے حوالے سے سر کیا فرمائیے گا؟ حیات مصطفیٰ آج آپ کا آنا آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ بہت خوبصورت پروگرام، بہت جی اچھی کاوش، جی اور میں سمجھتا ہوں کیو ٹی وی ہمیشہ سے نمبر 1 رہا ان معاملات و دینی معاملات میں۔ کیا بات۔ جب یہ 12 ربیع کے حوالے سے پروگرام چلے گا تو انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیے گا کہ نوجوانوں میں، بچوں میں خاص طور پہ عشق محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوگا، اور لوگ تیاری کر کے انشاءاللہ تعالی آئے کریں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور کیو ٹی وی ہمیشہ سے ہی نمبر 1 رہا ہے۔ شاہد مسرور صاحب، حمزہ نسیم، عمر 13 سال، اور جو جذبہ ہے وہ کم و بیش 113 سال کا، کیا فرمائیے گا اس کے حوالے سے؟ حمزہ نسیم نے سورہ احزاب کی ایک آیت کا ایک حصہ پڑھا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ ٹھیک ہے۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، صدق اللہ مولانا والعظیم۔ اچھا، یہ ہم مختلف جگہوں پہ اس کو ہم کوٹ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن حمزہ میں آپ کو بھی بتانا چاہ رہا ہوں، بہت سارے جو ہمارے دیکھنے والے ناظرین ہیں، بچے ہیں، ان کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں تمہارے لیے عمل کا بہترین نمونہ موجود ہے، لیکن کن کے لیے؟ جو رجوع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اور روز آخرت سے، اور جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرتے ہیں۔ یہ ہے مکمل میسج، ٹھیک ہے۔ یہ ہے مکمل میسج۔ اور جب ہم آدھی آیت پڑھتے ہیں تو مکمل میسج نہیں جاتا، ٹھیک ہے۔ تو اللہ کا جو پیغام ہے اس کو مکمل کنوے کریں۔ تقریر آپ کی بہت اچھی تھی۔ ٹھیک ہو گیا۔ جناب پروفیسر انیس زیدی صاحب، میری رائے میں ان کی تقریر انتہائی مؤثر تھی، لیکن میں ایک بات عرض کروں کہ چونکہ پہلے تقریباً 30 سیکنڈ جو ہیں انہوں نے صرف آیات ربانی کی تلاوت کی، یا اس کے بعد جو کچھ وہ پڑھ رہے تھے وہ عربی زبان میں تھا۔ میں یہ عرض کروں گا چونکہ یہ مقابلہ جو ہے یہ اردو زبان میں ہے، تو آیات ربانی کی تلاوت کے علاوہ جو دوسری بہت سی چیزیں ہیں اس کو دوسرے حوالے سے کہیں، تاکہ سننے والے جو ہیں وہ آپ کے لفظوں کو، آپ کی کہی ہوئی باتوں کو سنیں، اور یہ دیکھیں کہ آپ نے کس طرح قرآن مجید کو سمجھا ہے، اور اس کے کس طرح آپ نے ان کے ترجمے کو، اس کی تفہیم سمجھتے ہوئے آپ نے جو بات کہی ہے وہ اپنے حوالے سے کی ہے۔ تو اپنے حوالے سے بات کہیں تو زیادہ لوگوں کی سمجھ میں آئے گی۔ ٹھیک ہے۔ میرے پاس عبد الرحمن رحمانی کا نام ہے، عمر 13 سال ہے۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم۔ محترم مقام، منصفین اکرام اور میرے معزز ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوچتا ہوں کہ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کس پہلو سے بات شروع کروں، کیونکہ آج تک لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر لکھتے رہے، بولتے رہے، مگر کوئی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا احاطہ نہ کر سکا، کیونکہ ہر انسان کی سیرت کا آغاز اس کی پیدائش کے بعد سے شروع ہوتا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی سیرت کا آغاز ان کی پیدائش کے بعد سے شروع ہوا، حضرت یوسف علیہ السلام کی سیرت کا آغاز ان کی پیدائش کے بعد سے شروع ہوا، حضرت یعقوب علیہ السلام کی سیرت کا آغاز ان کی پیدائش کے بعد سے شروع ہوا، مگر محسن انسانیت، سرور کائنات، فخر موجودات، طہ و یاسین، بشیر و نذیر، آمنہ کے لال، عبداللہ کے در عظیم، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کا آغاز اس کائنات کی پیدائش سے بھی پہلے ہو چکا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے نبی، اگر آپ نہ ہوتے تو میں یہ کائنات نہ بناتا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، اے میری انبیاء کی جماعت، میں تمہیں کتاب اور نبوت دوں گا، مگر تمہارے بعد ایک نبی آئے گا،
तुम सब उन पर ईमान लाना और उनकी मदद करना। मुंसिफिन इकराम, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है? जब इस बारे में उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से सवाल किया गया तो उन्होंने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत व इखलाक कुरान है। इसका मतलब ये हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी ज़िंदगी, सारी सूरत, सारी सीरत, सारे मुआमलात, सारी इबादत कुरान के साँचे में डली हुई है। मुंसिफिन इकराम, अगर आपको सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मालूम करना है तो कुरान उठाए, कुरान पढ़े। कुरान बतलाएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर मक्का था। कुरान बतलाएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापाए रहमत थे। कुरान बतलाएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक आला था। कुरान बतलाएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी थे। कुरान बतलाएगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत सारे आलम के लिए थी। मुंसिफिन इकराम, गौर फरमाइएगा, अबू बकर पहले सिर्फ अबू बकर थे, जब सीरत अपनाई तो सिद्दीक अकबर बन गए। उमर पहले सिर्फ उमर थे, जब सीरत अपनाई तो फारूक आजम बन गए। उस्मान पहले सिर्फ उस्मान थे, जब सीरत अपनाई तो ज़ुन्नूरैन बन गए। अली पहले सिर्फ अली थे, जब सीरत अपनाई तो शेर खुदा बन गए। बिलाल पहले सिर्फ बिलाल थे, जब सीरत अपनाई तो चलते मक्का की गलियों में थे, कदमों की आवाज़ जन्नत में सुनाई देती थी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम इस शेर पे करना चाहूँगा कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ चीज़ है क्या, लोहो कलम तेरे हैं, लोहो कलम तेरे हैं। वाहिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या इनका हो रहा है शाहिद मसूद साहब? ये ख्वाहिश ही रही है कि मैं बज़र दबा सकूं। अल्लाह। और बच्चों को 3 मिनट से 4 मिनट का हमने टाइम दिया है, है। और इस मसले पर हम हमेशा से गुफ्तगू करते रहे हैं। बिल्कुल, अगर वक्त ज़्यादा लेंगे तो फिर जिनका वक्त कम है उनके नंबर कम हो जाते हैं। फिर हमने पहले भी आपको बताया था कि जो सहाबियात हैं उनके लिए रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कई अलक़ाबात हम इस्तेमाल करते हैं, और जो सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं उनको अनहो कहा जाता है। ठीक है, उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, तो इसका ख्याल रखिएगा। बाकी आपकी तकरीर अच्छी थी, मवाद भी उसमें मौजूद था, अंदाज़ भी आपका अच्छा है, कॉन्फिडेंस भी आपके अंदर है। इंशाल्लाह आप आगे चलकर जितनी मेहनत करेंगे उतना अच्छा डिलीवर करेंगे। जी, कलाम प्रोफेसर अनीस जैदी, फरमाइए। भाई मैं ये अर्ज़ करूं कि बच्चे की तकरीर हम सब ने सुनी, मुअस्सर थी, मुतासिर कुन थी, लेकिन जिन बातों की तरफ अभी इशारा किया शाहिद मसूद साहब ने, उनकी तरफ भी तवज्जो करनी है। और मुझे यकीन है कि जो वक्त गुजरेगा और ये मेहनत करते रहेंगे तो ये एक अच्छे मुकर्रिर बनकर उभरेंगे। राना अशफाक रसूल ख़ान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनके मुताबिक इस बच्चे ने कैसा इसका इजहारिया था, लबो लहजा था जनाब? बेशक माशाल्लाह उसने बड़ी अच्छी कोशिश की तकरीर के हवाले से, लेकिन मैं जिस बात की तरफ निशानदेही करना चाहता हूँ, जो मुझे खुशी हो रही है, वो ये है कि हम बच्चों के वालिदैन ने, असातिज़ा कराम ने इन्हें जिस तरह तैयारी कराई है और जिस तरह उन्होंने पार्टिसिपेट किया आपके साथ, इससे एक बात तो वाज़ेह होती है कि हमारे बच्चे अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किस कदर मोहब्बत और अक़ीदत रखते हैं। और ये मैं समझता हूँ, मुझे बार बार ये कहना पड़ेगा, ये क्रेडिट बहरहाल क्यों टीवी को जाएगा कि बच्चों से लेकर चल रहे हैं, जो हमारी मिरास है, मुस्तकबिल में हमारा मुस्तकबिल है, उनको शुरू ही से सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अभी से आगाही दे रहे हैं। तो ये इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूँ इस प्रोग्राम के हवाले से हमारी कौम के लिए एक अच्छा शगुन है इंशाअल्लाह। क्या बात है। नाज़रीन किराम, 2 बच्चों को आपने देख लिया और उनकी परफॉर्मेंस भी देख ली। 2 बच्चे मज़ीद बाकी हैं, उन्हें भी आपके सामने वक्फे के बाद पेश करने जा रहा हूँ। आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ान फ़ाज़िल बरेलवी ने लिखा था, रश्के कमर हूँ, रंगे रुखे आफ़ताब हूँ, ज़र्रा तेरा जो है शहे गर्दूँ जनाब हूँ, और दुरे नजफ़ हूँ, गौहरे पाके खुशाब हूँ, यानी तुराबे रह गुज़रे बू तुराब हूँ। एक ब्रेक के बाद हाजिर हो रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वेलकम बैक नाजरीन। हयात मुस्तफ़ा राउंड 4, 4 बच्चे हमारे साथ हैं
دو بچوں کو آپ نے سن لیا ہے، دو بچے مزید باقی ہیں. ایک ننھی منی پیاری سی مقررہ ہمارے ساتھ موجود ہے. میں تیسری جو مقررہ ننھی منی پیاری سی شہزادی ہماری عائشہ صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں. 7 سال ان کی عمر ہے. جبار رحیم و کریم اللہ تعالیٰ کے نام سے ابتدا کرتی ہوں میں کہ جس نے ارض و سما تخلیق کیا اور جس کے رحمت و کرم اور جود و عطا کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا، اور لاکھوں درود و سلام اس ذات اقدس پر جو فقر تو عالم ہے، خلق مجسم ہے، رہبر آدم ہے، اسراء کا محرم ہے، توحید کا پرچم ہے، پیار کی شبنم ہے، عفت مریم ہے، آیا محکم ہے، انبیاء کا خاتم ہے، افضل و اکرم ہے، مونس و ہمدرد ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے محبوب اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو میں اس کائنات کو ہی نہ بناتا، لہٰذا زمین کا فرش بنایا، آسمان کا شامیانہ لگایا، چاند و سورج کے چراغ جلائے، ستاروں کے قندیلیں روشن کر دیا، آپ ساروں کے نغمے جاری کر دیے، دریاؤں کو روا دوا کر دیا. بقول سے احمد رضا مکا فانی مکیانی ازل تیرا ابد تیرا، خدا کا آخری پیغام تو ہے، جاویدہ تو ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اے سرور کائنات، خدا نے آپ کو کس وقت پیدا فرمایا؟ آپ نے فرمایا، اول ما خلق اللہ نوری، اس وقت جب نہ حیوانات، نہ نباتات، نہ جنات، نہ جبادات، نہ مخفیات، نہ تجلیات، اس وقت شجر تھا نہ ثمر، شمس تھا نہ قمر، زمین تھی نہ آسمان، فلک تھا نہ اس وقت یہ ارواح نہ تھی، یہ اجسام نہ تھی، یہ ماہیت نہ تھی، یہ خلقت نہ تھی، یہ سکون نہ تھا، یہ ہستی نہ تھی، یہ بستی نہ تھی. اس وقت یا تو خدا تھا یا ہم سب کا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے دنیا میں مبعوث ہونے سے قبل ظالم انسانوں نے بھید بدل کر انسانیت کی مخلوق پر ظلم کیا، چہرے بدل کر انسانی عظمتوں کو تار کیا، تہذیب و تمدن کے سینے میں خنجر گھوپے، آزادیوں کو قتل کیا، کلاس برباد کر دیا. پھر اچھائی کو مٹایا گیا، برائی کو پھیلایا گیا، بلندیاں دور ہو گئی، پستیاں قریب آ گئی، انسان کا دشمن بن گیا. ایسے نازک ترین دور میں رب قدوس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، وہ رحمت للعالمین کا خلق پہنے، تاخت کا تاخت سجائے، یہی المجسے کا دوشالہ اوڑے، شریعت کا چراغ جلائے، ہدایت کا عصا اٹھائے، کعبے کوسین کی سردوں کا عبور کرتا ہوا وادی فران میں اترا، وہ ایک سراج منیر کہ جس کے روشن ہوتے ہی ظلمتیں دور ہو گئی، وہ ایک جلال و جمال کا بیکر ہدایت کا نور لیے مسکرا رہا تھا. نسیمیں سحر چلی، شگوفے کھل اٹھے، انسانیت بکار اٹھی. وہ دیکھو یتیموں کا منہ سایہ، بیواؤں کا لال آیا، رحمت کی بارش برسی، سہراب دور ہوا، سب کو قرار آ گیا. حکیم کے پڑھتے سارے امراض دور ہو گئے، شہل اولاق نے افلاک کے دروازے کھول دیا اور دنیا نور و ہدایت سے منور ہو گئی. اس نے یوسف دمی عیسیٰ ید بیضا داری، اس نے یوسف دمی عیسیٰ ید بیضا داری، آنسر ہوبا ہمارا تو دناداری. سب سے پہلے پروفیسر انیس زیدی صاحب اپنی قیمتی رائے سے ہمیں سرفراز کیجیے. میری سوچی سمجھی رائے ہے کہ اس بچی کی کمسنی پہ آپ نہ جائیں. جی آپ تقریر جو اس بچی نے کی، جو تلفظ، جو زبان، جو لفظ استعمال کیے اور جو مواد اس نے پہنچایا جی اپنے سننے والوں تک، ان میں سے کوئی چیز مجھے ایسی نہیں لگی کہ میں یہ کہوں کہ یہاں اس چیز کی کمی رہ گئی ہے. اللہ میں کیا بات. دیکھتا ہوں کہ یہ ضرور ہے کہ آواز میں عمر کی کمی کی وجہ سے وہ کمی وہ متواتر ہے. توانائی نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن جہاں تک تقریر کی بات ہے اور مواد کی بات ہے، طرز ادائیگی کی بات ہے ایکسپریشنز اور جو دیے صحت اس نے. زبان کے حوالے کیا سے بات. ان کی تقریر اب تک ہونے والی تمام تقریر میں میری رائے میں بہتر تھی. کیا کہنے انیس زیدی صاحب، بڑی بات کر گئے ماشاءاللہ. اور اب شاہد مسرور صاحب اتفاق کریں گے یا اختلاف کریں گے، یہ بھی سننا ہے، ذرا ناظرین کو بتائیے گا. عائشہ کی عمر ہے 7 سال جی اور پروفیسر صاحب نے عائشہ کو نمبر دیے، میں دیکھ رہا ہوں. جی اختلاف میرا یہ ہے کہ میں نے عائشہ کو نمبر نہیں دیے ہیں. اچھا، یعنی میری طرح اسپیشل اس کو اس آپ کی وجہ یہ نہیں، اسپیشل نہیں، اچھا پھر عائشہ کا کسی سے مقابلہ ہی نہیں ہے. کیا بات عائشہ ہے، کسی سے کیا بات. مقابلہ نہیں ہے، تو میں نے نمبر نہیں دیا عائشہ کو. ٹھیک ہے، فیصلہ اب کیا ہوتا ہے یہ ہم آگے چل کے دیکھیں. لیٹس سی واٹ وڈ ہیپن. رانا اشفاق رسول خان صاحب، اس بچی نے یقیناً آپ کے دل کو بھی موم کر دیا ہوگا. بے شک جی،
माशाल्लाह मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इसने जिस अंदाज से अल्फाज की अदायगी में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की है, जी अल्लाह ताला सारी ज़िंदगी इसको इसी की तौफीक दे ठीक और है। आगे चल के मुझे यकीन है कि अच्छी मुकर्रर साबित होंगी। ठीक है। और मुझे ज़रा ये बताओ कि तुम्हें कितने दिन लगे हैं ये तकरीर याद करने में? किसने याद कराई है तुम्हें? डैडा डैडा। डैडा कौन है? पापा? अच्छा अच्छा अच्छा, डैडा ने याद कराई है। कितने दिन लगे याद करने में? एक दिन। अच्छा, अभी ये बताओ कि आगे के लिए और तकरीर कोई याद है? अगर तुम आगे गई तो कोई दूसरी तकरीर याद है? जी। पक्की बात है? जी। हाथ मिलाओ ना फिर इसी बात पे। वंडरफुल जनाब, कॉन्ग्रेचुलेशंस इस नन्ही शहजादी के लिए। और देखते हैं कि ये बच्ची कहाँ तक जाती है। समीर शहजाद, एक और नन्हा मुन्ना शहजादा, ये 13 साल की उम्र भी नन्ही उम्र है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुर्मत रसूल से मुराद किसी आम इंसान की हुर्मत नहीं, किसी आम आदमी की हुर्मत नहीं, बल्कि उस सय्यदुल अंबिया की हुर्मत मुराद है, उस शफीउल वरा की हुर्मत मुराद है कि जिसकी बारगाह में अल्लाह तबारक व तआला को ऊंची आवाज़ से कलाम भी ना पसंद। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमा दिया, ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल से अल्लाह और उसके रसूल से आगे मत बढ़ो। सामाईन मुहतरम, मैं उस नबीयुल हुदा की इज़्ज़त की बात कर रहा हूँ जिसके बारे में खुदा का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू राइना, ए ईमान वालो राइना मत कहो। मैं उस नबीयुल हुदा की इज़्ज़त की बात कर रहा हूँ जिसके बारे में खुदा का इरशाद है, कुल अतीउल्लाह वर रसूल, आप कह दें, आप फरमा दें, इताअत करो अल्लाह की और उसके रसूल की। सदर गिरामी, हमें इस आयत करीमा से ये मालूम होता है कि रब्बे कायनात जहाँ जहाँ अपना जिक्र फरमाता है वही वही अपने महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र फरमाता है। जैसा कि शिफा शरीफ में है, इज़ा ज़ुकिरतु ज़िक्रु तमाया, यानी जहाँ जहाँ तेरा जिक्र होगा वहाँ वहाँ मेरा जिक्र होगा। अज़ान मेरी होगी उसमें नाम तेरा होगा, अकामत मेरी होगी उसमें नाम तेरा होगा, नमाज मेरी होगी उसमें नाम तेरा होगा, खजाने मेरे होंगे, तकसीम करने वाला तू होगा। इज़ा ज़ुकिरतु ज़िक्रुता माया, यानी जहाँ जहाँ मेरा जिक्र होगा वहाँ वहाँ तेरा जिक्र होगा। सदर गिरामी, आप देखें अल्लाह तबारक व तआला ने अपने लिए इरशाद फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, और अपने महबूब के लिए फरमा दिया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, फिर अपने लिए फरमा दिया कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, और अपने महबूब के लिए फरमा दिया वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तल लिन्नास, यानी रब्बे कायनात पूरी दुनिया में, पूरी कायनात में जहाँ जहाँ अपना जिक्र फरमाएगा वही वही अपने महबूब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र फरमाएगा। अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान नहीं कोई वो इंसान है ये, इंसान नहीं कोई वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है इन्हें, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये, ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। राना अशफाक रसूल खान साहब, इस बच्चे की तकरीर से आप किस कदर मुतासिर हुए? बहुत खूब, बहुत अच्छा तासर मिला। जिस अंदाज से इन्होंने तकरीर की, तैयारी की हुई थी, अल्फाज का ज़ख़ीरा मौजूद था, ठीक है, और अपनी बात को सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ पहुंचाने में ये कामयाब हुए, तो मैं समझता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला ये भी अपने वक्त के अच्छे मुकर्रर साबित होंगे मुस्तक़बिल में इंशाअल्लाह ताला। जनाबे शाहिद मसरूर साहब, बताइएगा समीर शहजाद के बारे में। हम 3 कैटेगरीज़ में नंबर देते हैं, मवाद में, ठीक है, तलफ़्फ़ुज़ में और तर्ज़ अदायगी में। तर्ज़ अदायगी, ठीक है। अगर देखा जाए तो तीनों एतबार से, और जो हमारा एक और मुतालबा रहा है कि कम से कम पहले बज़र तक तो तकरीर हो, यानी विद इन 3 जी हाँ, मिनट्स। चारों एतबार से इनकी तकरीर बहुत अच्छी थी। हमने इन मुकाबलों में जो चंद अच्छी तकरीरें सुनी हैं उनमें से इनके क्या बात है जनाब, बहुत बहुत उम्दा। अच्छा जनाब, ये आखिरी और मायने खेज़ राय जनाब सर जैदी साहब, प्रोफेसर
یہ سمیر شہزاد کی تقریر متاثر کن تھی. جی ان کے لہجے اور ان کی آواز میں بڑا جوش و خروش تھا. ٹھیک ہے. مواد بھی ان کے پاس اچھا تھا. عام طور پر جس انداز سے انہوں نے تقریر کی ایسا لگتا ہے کہ انہیں ایسے لوگوں نے اس تقریر کی تیاری کرائی ہے جو بہت زیادہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت سے اور ان کی سیرت سے قربت رکھتے تھے. کیا بات. تو ان کی تقریر متاثر کن تھی اور میں سمجھتا ہوں کہ ان میں ایک اچھے مقرر کی تمام خوبیاں پائی جاتی ہیں. جناب سر دا گریٹ انیس زیدی صاحب نے اپنی قیمتی رائے سے ہمیں سرفراز کر دیا ہے. رزلٹ میرے ہاتھ میں ہے اور یہ چاروں بچے ٹیلی ویژن اسکرین پہ یہ چاروں بچے آپ کے سامنے ہیں. سب سے پہلے میرے سامنے جو مقرر ہے ننا اس کا نام ہے حمزہ نسیم. حمزہ نسیم نے 60 نمبروں میں سے لیے ہیں منصفین کی جانب سے 34 نمبر اور یوں رہے حمزہ نسیم اس دوڑ میں آج تیسرے نمبر پر. عبد الرحمن رحمانی ان کی عمر بھی 13 سال ہے. منصفین کی رائے کے مطابق آپ کی ماہرانہ صلاحیتیں بروئے کار لاتے ہوئے جو نمبر اس کارڈ پر رقم کیے گئے وہ ہیں 60 میں سے 30 نمبر اور یوں رہے عبد الرحمن رحمانی آج چوتھے نمبر پر. عائشہ صدیقی ننی منی پیاری سی شہزادی آج جو ہمارے ساتھ اس مقابلے میں تھی یہ مقررہ آج 60 میں سے انہیں ملے ہیں 36 نمبر 36 نمبرز کے ساتھ یہ رہی ہیں سیکنڈ نمبر پر. اور سمیر شہزاد ان کی عمر 13 سال ہے. 60 میں سے ججز منصفین کی جانب سے فیصلہ یہ طے پایا کہ 38 نمبر کے ساتھ سمیر شہزاد آج کا ونر ہے. اس کی صلاحیتیں اور اس کا اعتماد آج اسے اس مقام تک لایا اور اس مقام سے اس کو ڈائریکٹ سیمی فائنل راؤنڈ تک لے کر جا چکا ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ آگے یہ بچہ کیا رنگ لاتا ہے. جی شاہد مسعود میں چاہ رہا ہوں کہ عائشہ کو بھی آپ بلائیے جی. اور پروفیسر صاحب بھی اس بات پہ متفق ہیں کہ عائشہ کو بھی ہمارے ساتھ آگے چلنا چاہیے. ٹھیک ہو گیا. عائشہ صدیقی بھی مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ اس ننی منی پیاری سی بچی کے آنکھوں میں پانی کچھ چھلک رہا تھا لیکن اب جب یہ گڈ نیوز ان کو مل گئی ہے کہ یہ بھی ہمارے ساتھ آگے جا رہی ہیں اور یہ شہزادہ بھی ہمارے ساتھ آگے جا رہا ہے. اور اس بچی کے لیے ذرا تمام ہی ناظرین ایک مرتبہ کہہ دیں سبحان اللہ. اور ہمارے منصفین کا بیٹا سر پہ ہاتھ رکھوائیں انکل سے جا کے رکھوائیں گی. کیا چاکلیٹ چاہیے؟ چاکلیٹ چلیں جی چاکلیٹ بھی ملے گی عائشہ کو اور انعامات بھی ملیں گے اور دعائیں بھی آپ سب کی جانب سے میں لیے چلتا ہوں. حیات مصطفیٰ راؤنڈ 4 کا وقت ہوا ختم. اسپیشلی تھینک یو سو مچ ٹو مائی ججز کہ انہوں نے ہمیں آج بھی جوائن کیا اور وقت دیا. بچوں کے سر پر دست شفقت رکھا, ان کی سرپرستی کی اور ماہرانہ صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے ان بچوں کی رہنمائی کی. ناظرین اکرام, حیات مصطفیٰ کا یہ سفر جاری و ساری ہے. ابھی بہت سے راؤنڈز باقی ہیں, ابھی بہت سا سسپینس باقی ہے. آگے جاتے جائیں گے اور سرپرائزز آپ کے سامنے آتے جائیں گے. یہ 4 بچوں کے راؤنڈز کے بعد ایک بچہ سلیکٹ ہو کر سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کرتا چلا جا رہا ہے. سیمی فائنل راؤنڈز میں سے کون سے 3 اور 4 بچوں 5 بچوں کے مابین ہونے والا ہے. گرینڈ فنالے میں مقابلہ, اس کے لیے آپ کو حیات مصطفیٰ کے تمام ہی راؤنڈز دیکھنے پڑیں گے. تو کل ہمارے ساتھ رہیے گا. آج ساتھ رہنے کا بہت شکریہ. اپنے میزبان سے یہ سلمان گل کو دیجئے اجازت. زندگی بخیر. تو کل پھر ہو رہی ہے آپ سے ملاقات. میرے پاس کچھ بھی نہیں تو کیا میری لاج والے کی خیر ہو. میرے پاس کچھ بھی نہیں تو کیا میری لاج والے کی خیر ہو. مجھے ناز ان کے کرم پہ ہے, مجھے مصطفیٰ پہ غرور ہے. مجھے ناز ان کے کرم پہ ہے, مجھے مصطفیٰ پہ غرور ہے. دیجئے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.